हेलो अस्सलाम वालेकुम। अब हम एक नया टॉपिक मखसूस ज़रूरतों के हामिल बच्चे, इससे मुतालिक पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले 3 किस्म की माजूरी होती, 3 किस्म की, उस ताल्लुक से देखेंगे। पहले को हम इंग्लिश में इम्पेयरमेंट्स बोलेंगे, कमजोरी या तकसीर कारकर्दगी, इम्पेयरमेंट या इम्पेयर्ड। ये क्या रहता? ये जिस्मानी साख्त की खराबी से ये इंसान का एक हयातियाती पहलू रहता। क्यों होता ये काम के बोझ से होता, हादसे से होता, या फिर तवारुस की वजह से वाक़े होता। इसकी वजह से यानी इम्पेयरमेंट की वजह से या तकसीर कारकर्दगी की वजह से बच्चे के हरकत महदूद हो जाते हैं। तो ये जिस्मानी साख्त की खराबी से होता है। ये इंसान का हयातियाती पहलू है। इसको हम तकसीर कारकर्दगी या इम्पेयर्ड या इम्पेयरमेंट बोलेंगे। दूसरा और एक आता है डिसेबिलिटी, माजूरी। इसका ताल्लुक सलाहियतों से होता है। सलाहियतों की कमी से डिसेबिलिटी वाक़े होती है। ऐसी सूरत हाल उमूमन खुसूसी अद्वियात के इस्तेमाल की वजह से होती है। तीसरा है हैंडीकैप या अपाहिज, जिसको बोलेंगे। ऐसा फर्द जिसमें कोई नुक्स या कमी पाई जाती है अपाहिज कहलाता है। कारकर्दगी की सलाहियत से महरूम कर देने वाली रुकावटें अपाहिज कहलाती हैं। ये 3 किस्म के इम्पेयरमेंट, डिसेबिलिटी और ये हैंडीकैप उमूमन जो चीजें आती, इसके डेफिनेशन हम समझा दिए। तो फर्स्ट वन क्या है? जिस्मानी साख्त। दूसरा है सलाहियतें। तीसरा है हैंडीकैप, जिसको हम बोलेंगे कोई नुक्स का पाया जाना। अब एजुकेशन सिस्टम में मखसूस जरूरतों के हामिल बच्चे, चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स, क्या ये बच्चों को आम कमरे जमात में बिठा सकते? क्या आज का जो एजुकेशन सिस्टम है उसको हम मशमूली तालीम, शमूलियती तालीम या इंक्लूसिव एजुकेशन बोलेंगे। इसका बेस है एजुकेशन फॉर ऑल। किसी भी किस्म का बच्चा छूटना नहीं चाहिए, वो आम कमरे जमात में आना चाहिए। तो इसके लिए वैसे तो कोठारी कमीशन के जमाने से ही चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स के ताल्लुक से जिक्र किया गया। कोठारी कमीशन ये बोला कि ये बच्चों को रहम की बुनियाद पर नहीं बल्कि इनका हक है, इसलिए इनको तालीम देना चाहिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता कि मखसूस जरूरतों के हामिल बच्चों में बाज बच्चों में हैंडीकैप या इम्पेयरमेंट या डिसेबिलिटी बहुत ज्यादा होती। जैसा मिसाल के तौर पे ब्लाइंड, टोटली ब्लाइंड रहते हैं, बहरे, टोटली मुकम्मल बहरे रहते हैं। अब इनको किसी भी सूरत में हम नॉर्मल क्लास में नहीं ला सकते या शमूलियती तालीम या इंक्लूसिव एजुकेशन में नहीं ला सकते। तब यहां पर क्या किया गया बोले तो सिग्रीगेट किया गया, अलहदा किया गया। ऐसे बच्चे जो थोड़ी सी माजूरी होती, किसी भी किस्म की थोड़ी सी, जिसको हम माइल्ड बोलेंगे, उसके बाद थोड़ा सा, जरा सा ज्यादा, मॉडरेटर, ये दो किस्म के बच्चों को आम कमरे जमात पे बिठाकर मशमूली तालीम के हिसाब से तालीम दे सकते, यानी ये बच्चे को भी आम बच्चों के साथ पिकअप कर सकते। थोड़ा सा तरीके तदरीस को चेंज करना पड़ता। इसके अलावा माजूरी, शदीद माजूरी हो गई, टोटल हो गया, तो ऐसे बच्चों के लिए भी अलग स्कूल्स कायम करना जरूरी है। इससे पहले भी जरूर कायम किया गया था, आज भी जरूरी है। NP 86 में तो कहा गया कि हर जिले की सतह पर स्पेशल स्कूल्स चाहिए
जिन बच्चों के पास सीवियर डिफेक्ट होता है। अब हम क्या देखते हैं, सिकंदराबाद में जोबली बस स्टैंड के पास एक स्कूल कायम किया गया जो मेंटली अबनॉर्मल बच्चों के लिए, जहनी तौर पर शदीद माजूर बच्चों के लिए एक स्कूल है। अब हमारे पास जहनी माजूर बच्चे 0 to 20 कैटेगरी के होते हैं, 20 to 25, 20 to 50 कैटेगरी के होते हैं, उसके बाद 60, 70, 80। तो ये हम 60, 70, 80 वगैरह को आम कमरे जमात में बिठाकर थोड़ा सा फीडबैक देके एजुकेशन फॉर ऑल कॉन्सेप्ट फुलफिल कर सकते। लेकिन जो एकदम कमजोर है, यानी 50 से कम है, 20-22 है, 30 है, ऐसे लोगों के लिए तो स्पेशल स्कूल्स होना चाहिए। तो एट प्रेजेंट हमारे स्टेट में एक जो गवर्नमेंट की तरफ से चल रहा वो है सिकंदराबाद जोबली बस स्टैंड के पास मेंटली अबनॉर्मल बच्चों के लिए। तो इसकी हिस्ट्री देखिए, एक्चुअली कोठारी कमीशन ने रिकमेंड किया था, तो उसके बाद गवर्नमेंट क्या करी थी, 1964 में ऐसे बच्चों की तालीम की जिम्मेदारी मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर को दी थी। और 1975 में हुकूमत हिंद ने एक स्कीम कायम की, उसका नाम है PIED, प्रोजेक्ट इंटीग्रेटेड एजुकेशन फॉर डिसेबल्ड। ये तकरीबन 1992 में अग्रवाल रिपोर्ट के मुताबिक 28,000 बच्चों के लिए 6,000 स्कूलों में इस किस्म से फायदा, इस स्कीम से फायदा उठाया गया। और इसके लिए एक स्पेशल कानून बनाया गया जिसको PDA एक्ट कहा गया, 1995, पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट। इसमें कहा गया कि ये माजूर बच्चे जो भी हैं इनको कम से कम 2010 तक तमाम बच्चों तक तालीम की रसाई हो, 2010 तक। ये PDA एक्ट क्या है, इसमें मखसूस जरूरतों के हामिल बच्चों के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी, प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एंड फुल पार्टिसिपेशन, इनको हर लिहाज से मसावी सलूक होना चाहिए, इनके राइट्स की हिफाजत होना चाहिए और इनको अब ये PDA एक्ट में किन किस्म के बच्चों को लिया गया, तो इसमें उमूमन हम 6 से 14 साल इस तरह से नॉर्मल बच्चों के लिए लेते। इसमें 6 से 18 साल के जो डिफेक्टिव बच्चे हैं उनको मुफ्त और लाजमी तालीम देना चाहिए। फिर इनके लिए तालीमी निज़ाम में थोड़ी सी तब्दीली लाना चाहिए, इनको मुफ्त दरसी किताबें देना चाहिए, मुफ्त इक्तिसाबी मवाद देना चाहिए और इनको स्कॉलरशिप भी देना चाहिए। और ये तमाम चीजें इनका हक है, इनको बराबर पहुंचना चाहिए। इस तरह से और एक पॉलिसी 2006 में बनाई गई। और मैं जो अभी जिक्र कर रहा था तो वो हमारे पास नेशनल स्कूल में नेशनल लेवल पर 5 स्कूल्स हैं जो सीवियर, बहुत ज्यादा माजूरी वाले कैंडिडेट्स होते हैं। एक तो हम सिकंदराबाद का बोले, वहां पे मेंटली हैंडीकैप होते हैं, और एक है बॉम्बे में हियरिंग इम्पेयर्ड वालों के लिए, वो इंस्टीट्यूशन का नाम है अल यावर जंग नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर हियरिंग इम्पेयर्ड बॉम्बे। और एक कलकत्ता में है ऑर्थोपेडिकल हैंडीकैप वालों के लिए, और एक विजुअली हैंडीकैप के लिए देहरादून में है। तो ये जो इंस्टीट्यूट्स हैं इसमें सीवियर अटैक वाले बच्चे ही होते हैं, यानी इनको मुकम्मल स्पेशल एजुकेशन देते हैं। अब हम मखसूस जरूरतों के हामिल बच्चों की दर्जाबंदी,
ایک رہتا مینٹلی ریٹارڈیڈ، دماغی طور پر معذور، دوسرا رہتا ٹیلنٹڈ یا گفٹڈ کینڈیڈیٹ، اس کے بعد رہتا لرننگ ڈسیبلٹی، اکتسابی معذوری، اس کے بعد رہتا سماعتی معذوری، ہیئرنگ امپیئرڈ، اور اس کے بعد جسمانی معذوری۔ دماغی معذوری بچے، ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کیسی ہوتی ہے؟ ان کو کس قسم کے بچوں کو ہم ذہنی معذور کہتے ہیں؟ تو اس کے لیے کہا گیا وہ بچے جو اپنا کام خود انجام نہیں دے سکتے، ان کی نگرانی کے لیے دوسرے افراد ہونا ضروری ہوتا ہے، ایسے بچوں کو ذہنی معذور بچے بولیں گے۔ ان کی شناخت، ان کو کیسے آئیڈینٹیفائی کرنا؟ تو ان کی شناخت کیسی ہوتی ہے؟ وہ تو نام لے کر بلانے پر بھی یہ لوگ جواب نہیں دیتے، ان کے پاس عمر کے مطابق ذہنی پختگی نہیں ہوتی، یہ لوگ خود نہانا، خود کنگھی کرنا، خود کپڑے پہننا یا تبدیل کرنا نہیں کر سکتے، ان کے لیے ایک اٹینڈنٹ ہونا ضروری رہتا۔ یہ اپنی عمر کے مطابق جس عمر میں بیٹھنا ہے اس عمر میں نہیں بیٹھتے، تھوڑی سی دقت محسوس کرتے، جس عمر میں بات چیت کرنا ہے اس وقت ہکلاتے، یعنی بات صحیح نہیں کرتے، اکثر منہ سے رال ٹپکتے رہتی، اور یہ لوگ رہتے رہتے ایک دم جذباتی ہو جاتے، تشدد پر اتر آتے، اور ان کو اکتسابی مشاغل میں عدم دلچسپی رہتی۔ ایسے بچوں کے لیے ذہانتی خارجی قسمت 70 سے کم ہوتا ہے، ان کی یادداشت بہت ہی کم ہوتی ہے، ان کا جوابی عمل بھی بہت ہی سست ہوتا ہے، اور یہ لوگ اگر کچھ سمجھتے ہیں تو صرف ٹھوس اشیاء، یعنی سامنے جو چیزیں رہیں گی وہی چیزوں کے بارے میں تشکیل تصور آئے گا، مجرد کے بارے میں نہیں سوچیں گے۔ یہ جو ہلکی سی معذوری جو ہم بول رہے ہیں، ہلکی سی معذوری اور مائلڈ جس کو بولے، اس کے بعد میانہ جس کو بولے۔ ہلکی معذوری کے معنی ان کا آئی کیو لیول 50 سے 70 ہوتا، ماڈریٹر میانہ کے معنی یہ لوگ 35 سے 50 تک ہوتے ہیں۔ یہ دو قسم کے بچوں کو بھی ہم عام کمرے جماعت میں بٹھا کر مشمولی تعلیم کے حساب سے ہم ان کو ہم آہنگ کر سکتے، لیکن ان کے علاوہ شدید میں 35 سے کم، 20 سے کم، یعنی 0 to 90 یا 20 to 34، یہ دو کیٹیگری ہے۔ 20 سے 34 اس کو شدید بولیں گے، اور 0 to 19 بہت زیادہ شدید یا شدید ترین پروفانڈ جس کو بولیں گے، یہ دونوں کو ہم عام کمرے جماعت میں تعلیم نہیں دے سکتے، ان کے لیے ایک کسٹوڈیل ہونا پڑتا ان کی دیکھ بھال کے لیے۔ اسی طرح سمعی معذوری، بہرے لوگ، سمعی معذوری کی خصوصیت کیا ہے؟ یہ لوگ 3 سے 5 فٹ کی دوری پر سے اگر نام لے کر پکارے تب بھی یہ لوگ جواب نہیں دیتے، اگر ان کو سوال سمجھ میں بھی آیا تب یہ لوگ مناسب جواب نہیں دیتے، قریب ہونے کے باوجود بھی ان کو بلند آواز سے بات کرنا پڑتا، یہ لوگ آواز کی جانب اپنا کان کھینچتے ہوئے، موڑتے ہوئے سننے کی کوشش کرتے، کان کے صحیح طور پر کام نہ کرنے سے جو نقص پایا جاتا، جو بیماری آتی، اس کا نام ہے کانجینیٹل ہیئرنگ لاس۔ یہ لوگ آواز کی حدت کی اکائی ہمارے پاس ڈیسیبل ہے، ڈی بی سے ظاہر کرتے، عام انسان 10 سے 102 ڈی بی کی حدت کو سن سکتا ہے، 10 سے 102۔ بصری نقائص کے لوگ بھی ہوتے، یعنی کم نظر آنا، یہ آنکھ کی ساخت کی خرابی ہے
یہ لوگ پلکوں کو اکثر جھپکتے رہتے, یہ لوگ اکثر آنکھیں ملتے رہتے اور ان کی آنکھوں سے پانی, جس کو ہم آنسو بولیں, بہتے رہتا ہے. یہ لوگ بہت قریب سے دیکھتے, آنکھ پھاڑ کر دیکھتے, اور تختے سیاہ کی تحریر کو تختے سیاہ پر دیکھنے کے بجائے بازو کے بچے کے پاس سے دیکھ کر اپنی کاپی میں اتارتے ہیں. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کیا کرا بولے تو ایک سروے کیا, اس میں یہ بولا کہ عام بصارت, اس کا ایک پیمانہ دیا, وہ 6/6 ہوتا. وہ پیمانے کا نام ہے بصری صلاحیت, یعنی عام بصری صلاحیت 6/6 ہوتی ہے. اس کے بعد تھوڑا سا کم جس کو دکھتا ہے وہ 6/18 ہوتا ہے. جو مکمل اندھے ہوتے ہیں, مکمل نظر نہیں آتا, وہ لوگ 3. ایسی حالت ہے جس کی نشاندہی پٹھوں کی خرابی کی ہم آہنگی یا دیگر معذوریوں سے ہوتی ہے. عام طور پر یہ پیدائش سے پہلے یا پیدائش کے وقت دماغ کو پہنچنے والے نقصان کی وجہ سے ہوتی ہے. ان کی شناخت کیسی کرنا؟ یہ ان کے پاس گردن میں ٹھہراؤ نہیں ہوتا, منہ سے اکثر رال ٹپکتا, سر, ہاتھ, پیر, آنکھوں میں غیر ارادی حرکت پائی جاتی. اب یہاں پر ہم 2 ایریاز پر ڈسکشن کر رہے, دونوں میں سے ایک بٹ یا 2 بٹ ڈیفینیٹلی آتا ان کے بیماریوں کے تعلق سے. ایک ہے ہیمیپلیگیا, آپ چاہے تو سائڈ میں لکھ لے سکتے, انگلش اور اردو میں بولوں گا میں. 2 ایریاز کے بارے میں بولوں گا, وہ 2 ایریاز پہ 2 بٹ نہیں تو کم از کم 1 بٹ آپ کو آبجیکٹیو میں ڈیفینیٹلی آ رہا سمجھے. ایک ہے ہیمیپلیگیا, اس کا انگلش میں ڈیفینیشن لکھ دیجئے, ون سائڈ آف دی چائلڈ's body is affected. ون سائڈ آف دی چائلڈ's body is affected. بچے کے جسم کا ایک حصہ متاثر ہونا. اس کے بعد ہے مونوپلیگیا, ون لم افیکٹڈ, انسان کا ایک حصہ ہاتھ یا پیر متاثر ہونا. اس کے بعد ڈیاپلیگیا, the legs are more affected than the hands. ہاتھ سے زیادہ پیر کا متاثر ہونا, اس کو ڈیاپلیگیا بولیں گے. اس کے بعد ٹرائیپلیگیا, ٹرائی کے معنی 3, any 3 limb are affected. انسان کے جسم کے کوئی 3 اعضاء متاثر ہوتے ہیں. اس کے بعد کوادریپلیگیا, 4 حصے, all 4 limbs are affected. تو یہ جو میں 5 قسمیں بولا, اس میں سے 1 بٹ یا اور ایک کیٹیگری بولوں گا میں, اس میں سے 1 بٹ. 2 بٹ نہیں آئے تو 1 بٹ کمپلسری آتا. اس کو اور ایک بار ریپیٹ کروں, ہیمیپلیگیا, دوسرا مونوپلیگیا, تیسرا ڈیاپلیگیا, اس کے بعد ٹرائیپلیگیا, اس کے بعد کوادریپلیگیا. اسی طرح لرننگ ڈسیبلٹی کے تعلق سے بھی 4 پوائنٹس ہیں, اکتسابی معذوری کے لحاظ سے بھی 4 پوائنٹس ہیں. ایک کو ہم ڈائسلیکزیا بول کے بولیں گے, پڑھنے کا مسئلہ, ڈائسلیکزیا, DYSLEXIA. اس کے بعد رہیں گا ڈائسگرافیا, لکھنے کا مسئلہ. اس کے بعد رہیں گا کیلکولس نہیں, اس سے ریلیٹڈ ہے, ڈائسکیلکولس, اس کا معنی اس کا ہے ریاضی سے مسئلہ یا استدلال سے مسئلہ. اس کے بعد ہے ADHD, اس کو اردو میں ہم توجہ کی کمی بولیں گے, انگلش میں اٹینشن ڈیفیشٹ ہائپر ایکٹیو ڈس آرڈر.
तो ये चारों में से एक, मतलब है क्या, ऐसा पूछता डायस्लेक्सिया के माने ये हैं, इसमें से कैटेगरी में नहीं पूछा तो फिर अभी हम मोनोप्लीगिया होमोप्लीगिया के बारे में पढ़े वो, तो उसमें से या इसमें से आपको एक बिट आता जरूर। और ये जो शॉर्ट साइटेड जो मामला है, मायोपिया को शॉर्ट साइटेड बोलेंगे, MYOPIA शॉर्ट साइटेड। हाइप्रोपिया इसको फार साइटेड या लॉन्ग साइटेड बोलेंगे। ये चीजें जहन में रखिए, डेफिनेटली अल्लाह चाहा तो एक या दो बिट लास्ट के जो मैं बोला उसमें से डेफिनेटली आते हैं। अगर इसमें से कुछ डाउट है तो आप पूछिए। हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर, ये लर्निंग डिसेबिलिटी है। डायस्लेक्सिया पढ़ने का मसला, डायस्ग्राफिया लिखने का मसला, डायस्कैल्कुलिस रियाजी या इस्तदलाल का मसला, ADHD अटेंशन डिफिशिएंट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर। डायस्लेक्सिया क्या मतलब? डायस्लेक्सिया पढ़ने का मसला, पढ़ने के मसले को डायस्लेक्सिया बोले। अच्छा, डायस्ग्राफिया लिखने का मसला, लिखने का, हाँ। रियाजी का मसला हाँ, डायस्कैल्कुलस को रियाजी का मसला बोलिए या इस्तदलाल का मसला बोलिए। उसके बाद तवज्जो की कमी। हाँ, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम बोलिए। हाइप्रोफीलिया क्या बोलते हैं सर? लॉन्ग साइटेड के लिए हाइप्रोपिया बोल के बोलेंगे, हाइप्रोपिया। शॉर्ट साइटेड के लिए मायोपिया।